औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। इमाम अबू दाऊद इस हदीस को लेके आए हैं और इसके रावी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। अब बयान करते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स को पूरा पूरा सवाब हासिल करना हो, वो जब हम अहले बैत पर दरूद भेजे तो कहे अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अज़वाजिही उम्महातिल मोमिनीन व ज़ुर्रिय्यातिही व अहले बैतिही कमा सल्लैता अला इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसका तर्जुमा यूँ है कि ए अल्लाह, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी अज़वाज पर जो कि मोमिनों की माएँ हैं, यानी उम्महातुल मोमिनीन हैं, सारे मोमिनों की माएँ हैं, और उनकी आल पर और उनकी औलाद पर और उनके घर वालों पर दरूद भेज, जैसे तूने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी आल पर दरूद भेजा। बेशक तू हमद के लायक है, बुजुर्गी वाला है। तो इस हदीस से इमाम अबू दाऊद की और इसके रावी हज़रत अबू हुरैरा है, ये साबित होता है कि आका अलैहिस्सलाम की जो ज़ुर्रियत है, आले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, अहले बैत हैं, उनमें आपकी अज़वाज यानी आपकी वाइफ, आपकी बीवियाँ जो कि मोमिनों की माएँ हैं, उम्महातुल मोमिनीन हैं, वो इसमें शामिल है अहले बैत के अंदर। और आगे हमने जो पिछली नशिस्त में ज़िक्र किया था कि अहले बैत का जो रिज़्क होता है वो कफ़ायत का होता है, यानी लिमिटेड होता है। अल्लाह पाक बहुत ज़्यादा उनको नहीं देता रिज़्क, अगर दे भी तो अहले बैत की ये एक आदत होती है कि वो सदका खैरात कर देते हैं। अहले बैत वो जमा करके नहीं रखते। तो इस पर मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ, सहीहैन में है। हज़रत अबू हुरैरा रावी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की थी। मैंने आपको पिछली नशिस्त में भी बताया था, यह हदीस भी और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ है कि ए अल्लाह, आले मोहम्मद को बक़द्र कफ़ायत यानी जितना उनकी ज़रूरत के मुताबिक है इतना ही रिज़्क दे। और आगे मुत्तफ़िक़ है हदीस है इमाम बुखारी की और इमाम मुस्लिम की। तो वो हज़रत अबू हुरैरा से ये हदीस लेके आए हैं कि ए अल्लाह, मेरी आल को यानी जो आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनको उनकी ज़रूरत के मुताबिक रिज़्क दे दुनिया के अंदर। मैं इसकी आपको छोटी सी मिसाल दे देता हूँ कि एक दफ़ा हज़रत हसन और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दोनों हसनैन करीमैन हज के लिए पैदल गए मदीना पाक से मक्कातुल मुकर्रमा। और मक्कातुल मुकर्रमा के करीब जब उनका खाना ख़त्म हो गया तो रास्ते में एक, जैसे आप कह लें, फार्म हाउस होता है, किसी बुज़ुर्ग अम्मा का फार्म हाउस था, बुढ़िया का फार्म हाउस था। और आपने उस अम्मा से रजू किया, उसे कहा कि हमें भूख लगी है, हमारा खाना ख़त्म हो गया है। तो अम्मा के पास, उस बूढ़ी औरत के पास एक बकरी खड़ी थी घर में, और उसका खामद बकरियाँ चराने के लिए गया हुआ था। तो उसने वो बकरी ज़िबा की और आपकी दावत कर दी। अल्लाह अकबर। और आपने कहा कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं। हज़रत हसन ने फरमाया उस बुढ़िया से, और अगर ज़िंदगी में कभी बुरा वक़्त आया, आपका हाथ तंग हुआ, तो आप मदीने तशरीफ़ ले आना, इंशाअल्लाह ताला हमसे जो हो सका हम आपकी मदद करेंगे इंशाअल्लाह। तो फिर ऐसा वक़्त आया कि उस बुढ़िया औरत पे बुरा वक़्त आया, तो वो मदीने पाक की तरफ उसने रुख किया। वहाँ पहुँची, उसने पता किया, इमाम हसन अलैहिस्सलाम का दरवाज़ा खटखटाया, रुजू किया। तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसे 1000 बकरियां उस बूढ़ी अम्मा को अनायत की, गिफ्ट की, तोहफा की। और फिर इसके बाद इमाम हसन अलैहिस्सलाम के पास भेजा, तो उन्होंने भी 1000 बकरियां उस अम्मा को गिफ्ट की। फिर हज़रत जाफ़र बिन अबी तालब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो कि हज़रत अली के भाई हैं, उनको पता लगा चला, तो उन्होंने भी 2000 बकरियां, यानी हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम ने 1000 और हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब ने 2000 बकरियां डोनेट की उस अम्मा को। तो 4000 बकरियां उसको तोहफा के तौर पर उस अम्मा की मदद की मदीने पाक के अंदर।
تو اہل بیت کے اندر یاد رکھیں ان کو جو بھی اللہ رزق دیتا ہے وہ صدقہ خیرات کرتے ہیں اور اللہ کی راہ میں تقسیم کر دیتے ہیں، وہ ہماری طرح جمع نہیں کرتے، ان کے بینک بیلنس نہیں ہوتے، کیونکہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، ان کی جو وراثت ہوتی ہے، جو جائیداد ہوتی ہے، جو مال ہوتا ہے، وہ اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانا ہوتا ہے، اور ان کی تبلیغ اور ان کا جو مشن ہے اور جو اللہ کے لیے اپنی آل اولاد کو چھوڑ کے جاتے ہیں کہ وہ دین کا کام کریں، یہی ان کی وراثت ہوتی ہے، اور آگے جو انہوں نے اپنی امت کو ہدایت دی ہوتی ہے، ٹرینڈ کیا ہوتا ہے، یہی ان کی وراثت ہوتی ہے، دین ان کا وراثت ہوتی ہے، ہماری طرح کوئی جائیداد یا مال جمع نہیں کرتے تھے۔ اور اسی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو آل ہے وہ بھی ایسی کرتے تھے، جیسے آتا تھا اللہ پاک کی رستے میں وہ تقسیم کر دیتے۔ آگے امام بخاری کی آپ کو میں بڑی انٹرسٹنگ حدیث سنا رہا ہوں، جس کی راوی حضرت عائشہ امہات المومنین ہیں۔ سیدہ فرماتی ہیں کہ آل محمد نے کبھی متواتر یعنی کنٹینیو 3 روز تک سالن کے ساتھ گندم کی روٹی نہیں کھائی۔ اللہ اکبر، 3 روز تک، حتیٰ کہ وہ بارگاہ الہی میں پہنچ گئے، اللہ کے پاس چلے گئے۔ یعنی جو آل محمد تھے، اہل بیت تھے، انہوں نے کنٹینیو 3 دن تک کبھی بھی سالن اور روٹی کے ساتھ کھانا نہیں کھایا۔ یعنی یہ حال تھا ان کا صبر کا، تقوی کا، زیادہ تر وہ نفلی روزے رکھتے تھے، کیونکہ اللہ پاک نے ان کے دل کے اندر، ان کے دماغ کے اندر دین کی محبت، اللہ اور اس کے رسول کی محبت اور آخرت کی محبت رکھی تھی، دنیا کی محبت نہیں تھی ان کے ساتھ۔ اللہ اکبر۔ اور آگے آج کی آخری حدیث ہے، اس پر ہم اس مجلس کا اختتام کرتے ہیں۔ حضرت ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کے گھر ایک دفعہ تشریف فرما تھے، اور حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا آپ کی خدمت میں ہانڈی میں روٹی اور گوشت سے بنا سالن، جسے عربی کے اندر خزیرہ کہتے ہیں، وہ لے کر حاضر ہوئیں، اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان سے فرمایا تم اپنے شوہر اور بیٹوں کو بھی بلا لاؤ۔ یعنی سیدہ فاطمہ کو کہا کہ میری بیٹی اپنے خامد کو بھی بلا لو اور حسنین کریمین کو بھی بلا لو، اور وہ بھی آپ کی خدمت میں پہنچے، اور بیٹھ کر سب نے کھانا کھایا۔ اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام خیبری چادر تھی وہ آپ کے پاس تھی، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی چادر میں تمام اہل بیت کو اکٹھا کر لیا۔ اس کی راوی حضرت ام سلمہ ہے، فرماتی چادر خیبری چادر تھی، اس میں حسن علیہ السلام کو بھی اکٹھا کیا، حسن کو بھی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی، اور سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کو بھی اکٹھا کر کے خیبری چادر کے اندر۔ تو پھر آپ نے اپنا دستے اختر چادر سے باہر نکالا اور آسمان کی طرف بلند کر کے عرض کیا کہ اے اللہ، یہ میرے اہل بیت ہیں، اور پھر اس پر قرآن پاک کی آیت پڑھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ یعنی اللہ پاک تو یہی چاہتا ہے کہ اے اہل بیت تم سے ہر قسم کے گناہ، یعنی گناہ کا میل اور شک اور نقص کی گرد تک دور کر دے، اور تمہیں کامل طہارت 100% پیورٹی عطا کرے۔ اور اس پر آپ نے اللہ سے دعا کی اور ان کو کہا کہ یا اللہ، یہ میرے اہل بیت ہیں اور یہ میرے منتخب کردہ ہیں اور یہ تیرے بھی منتخب کردہ ہیں، اللہ اکبر، تو ان سے ہر قسم کا گناہ کا جو میل ہے دور کر دے اور ان کو کامل طہارت نصیب کر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور حضرت ام سلمہ کہتی ہے کہ میں نے حجرہ کے اندر اپنا سر مبارک داخل کیا اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بھی آپ کے ساتھ ہوں۔ تو آپ نے فرمایا یقیناً تم خیر پاری ہو، بے شک تم خیر پر ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 دفعہ رپیٹ کیا۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ نمبر 1، جب بھی آپ رشتہ داروں کے گھر جائیں تو آپ اپنا کھانا بھی لے کے جا سکتے ہیں، یہ اہل بیت کی سنت ہے۔ اس حدیث سے آپ اس کو دوبارہ سنیں تو اس سیدہ کائنات کی بھی سنت ہے، اگر آپ رشتہ داروں کے گھر جائیں تو کھانا لے کے جائیں گے تو یہ اہل بیت کی سنت ہے، اور وہاں جا کے آپ اکٹھے بھی کھا سکتے ہیں، اس حدیث سے ثابت ہے۔ اور دوسری چیز جو ثابت ہے وہ یہ ہے کہ امہات المومنین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہیں، مومنوں کی مائیں ہیں، وہ بھی اہل بیت میں شامل ہے۔ اس حدیث کو امام احمد بن حنبل لے کے آئے ہیں، امام طبرانی لے کے آئے ہیں، اور ابن عساکر نے روایت کیا ہے، اور اس کی راوی
उम्महातुल मोमिनीन हज़रत उम्मे सलमा हैं। आज की हम नशिस्त का यहीं पे ख़ात्मा करते हैं। आइंदा इंशाअल्लाह ताला तीसरी मजलिस अहले बैतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर होगी। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह व अहसनल जज़ा।